बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ एडवोकेट असलम परवेज और हमारे साथ आज फिर जुड़े हैं अयूब भाई। हमारी गुफ्तगू आज होगी वक्त, जो जिंदगी की अलामत है, क्योंकि अगर हमारे हाथ से वक्त निकल गया तो सिवाय पछतावे के और कुछ नहीं होने को। अब पछताने से भी कुछ हासिल नहीं होगा, इसलिए कि वक्त निकल चुका है। इसी वक्त के ऊपर हम इंशाअल्लाह ताला गुफ्तगू करेंगे अयूब भाई से। वैसे हम इसलिए गुफ्तगू करते हैं हमारा वक्त अच्छा गुजरे। आज का अगर हमारा अच्छा वक्त गुजरेगा, यकीनन मुस्तकबिल का वक्त हमारे लिए ताबनाक होगा। वक्त के हवाले से वक्त के ऊपर गुफ्तगू कर रहे हैं, तो वक्त आज क्या है, वक्त के ऊपर गुफ्तगू जनाब अयूब भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। असलम भाई कैसे हैं आप? ठीक है, सब खैरियत से है ना? अल्हम्दुलिल्लाह, वक्त अच्छा है। अच्छा, वक्त इंशाल्लाह अच्छा ही गुजरेगा। आज हम इंशाल्लाह वक्त के हवाले से ही गुफ्तगू करते हैं। वक्त जिंदगी में ना वक्त जिंदगी में ना नजर आने वाली हकीकत है। ये जिंदगी हर चीज पर मुहित है। हकीकत तो ये है कि वक्त ही जिंदगी है। जो वक्त को बेहतर तौर पर इस्तेमाल करता है वो ही कामयाब है। हम वक्त की अहमियत को समझने की कोशिश करते हैं। वक्त ज़ाया करने वाले अनासिर का जायज़ा लें। वक्त को बेहतर तौर पर इस्तेमाल करने के लिए अमली तैयारी करें। इस सिलसिले में अपनी जिम्मेदारियों का एहसास करें। वक्त तसलसल के साथ आ रहा है और तसलसल के साथ जा रहा है। वक्त को अपने तसलसल से नहीं रोका जा सकता। जो वक्त गुजर जाता है वो गुजरा हुआ वक्त कहलाता है। इसके बारे में अफसोस के लिए वक्त ज़ाया करने के बराबर है। इसके बारे में अफसोस के लिए वक्त ज़ाया करने के बराबर है। जो वक्त आया नहीं है उसके बारे में सोचा जा सकता है, मगर जो वक्त काबिल इस्तेमाल है वो यही है जो इस वक्त गुजर रहा है। घड़ी की जानिब देखें, किस तेज़ी के साथ लम्हा गुजर रहा है। ये हमारी मुकर्ररा ज़िंदगी कम हो रही है। ये हमारी मुकर्रर ज़िंदगी कम हो रही है। 24 घंटे की अज खुद खर्च होने वाली थैली मौजूद है। हर जिंदा इंसान जो 24 घंटे की थैली, जो कि दूसरे इंसानों के साथ मसावी है, जो कि दूसरे इंसानों के साथ मसावी है, अपने बेहतरीन मफादात में इस्तेमाल कर सकता है। इसे ज़ाया भी कर सकता है, अपने आप का नुकसान भी पहुंचा सकता है और इससे फ़ायदा भी उठा सकता है। हर इंसान अपने आप को ज़रूर चेक करे। हर इंसान अपने आप को ज़रूर चेक करे। इस दुनिया में इंसान ने अपने आप को इस कदर उलझाया है। इस दुनिया में इंसान ने अपने आप को इस कदर उलझाया है कि अब उसे फुर्सत तो सिर्फ कब्र में ही मिलेगी। लेकिन वो कब्र के मामलात पर भी गौर नहीं करता। लेकिन वो कब्र के मामलात पर भी गौर नहीं करता। अगर इंसान अपनी ज़िंदगी के हर दिन को आखिरी दिन समझे और हर लम्हे जवाब ही के एहसास के साथ गुजारे तो बहुत सारे काम एहसास का बाइस कुव्वत अमल पैदा होने की वजह से पूरे हो जाएंगे। दौलत और वक्त दोनों इंसान के लिए नेमत है। दौलत और वक्त दोनों इंसान के लिए नेमत है। दौलत ज़ाहिरी चीज़ है, ये किसी को कम मिलती है और किसी को ज़्यादा मिलती है। लेकिन ज़िंदगी के 24 घंटे हर इंसान को मसावी मिलते हैं। ज़िंदगी के 24 घंटे हर इंसान को मसावी मिलते हैं। हर इंसान के पास जो ज़िंदगी है वो आज ही की ज़िंदगी है। आजकल हम ने अपने औकात को ही असल ज़िंदगी समझ रखा है। हम कुर्सी, सीट, साहब के ग़ुलाम होकर रह गए हैं। हमारी मसरूफियात महज इन्हें खुश रखने की हद तक रह गई है। हमने इनकी
دنیا بنانے کے لیے اپنی آخرت کو تباہ کرنے کا راستہ اختیار کیا ہے۔ ہمیں وقت کے بارے میں یہ احساس پیدا کرنا ضروری ہے۔ ہمیں وقت کے بارے میں یہ احساس پیدا کرنا ضروری ہے۔ قرآن صورت اثر میں کہتا ہے جس میں زمانے کی قسم کھا کر انسان کے بارے میں کہتا ہے کہ وہ بڑے خسارے میں ہے سوائے ان کے جو ان چار خوبیوں کے حامل ہے ایمان لانے والے، نیک عمل کرنے والے، ایک دوسرے کو حق کی نصیحت کرنے والے اور صبر کی تلقین کرنے والے۔ انسان کا ظرف اس کے اندر سب کچھ ہے۔ سختی، نرمی، تنگ دستی، فاقہ کشی، مستی اس پر گزرتی ہے۔ رحم کرو اس شخص پر جس کا سرمایہ گل رہا ہے۔ مطلب یہ کہ عمر کی مدت انسانوں کو دی گئی ہے، وہ برف کے گھلنے کی طرح ہے جو تیزی کے ساتھ گزر رہی ہے۔ اس کو اگر ضائع کیا جائے یا غلط کاموں میں استعمال کیا جائے تو انسان کا خسارہ ہی خسارہ ہے۔ خسارہ اور محرومی انہی لوگوں کے لیے ہے جنہوں نے وقت کی قدر نہ کری، ساری فرصت کی عمر برباد کر دی۔ ہر کام کا ایک وقت ہے مگر انسان موت کے وقت کو نہیں جانتا۔ وقت سے ہوشیار رہو، وقت کا خیال رکھو، وقت کو برباد مت کرو، وقت کو غیر مفید باتوں میں ضائع مت کرو۔ ہر لمحے کا حساب دینا ہوگا۔ وقت کی قدر کرو، اسے ضائع نہ کرو۔ کامیابی کا راز ہی وقت کی قدر ہے، اس کا صحیح استعمال کرو۔ ایک بزرگ کا قول ہے، جس نے وقت کو پہچان لیا اس نے زندگی کی حقیقت پا لی، کیونکہ وقت ہی زندگی کا دوسرا نام ہے۔ سر، میں اپنی آخری بات کروں گا، اس بات پر اپنی بات کو ختم کروں گا۔ اگر آپ کے پاس وقت موجود ہے تو قرآن کی تلاوت کرو اور اس پر غور و فکر کرو، کیونکہ یہ قرآن ہی تمہاری گواہی دے گا کہ یہ مجھے پڑھا کرتا تھا۔ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ وقت زندگی کا دوسرا نام ہے۔ وقت کی قدر کیجئے۔ وقت جو آج ہمارے پاس ہے وہی ہماری زندگی ہے۔ وقت کا خیال رکھیے، وقت کو برباد ہونے سے بچائیے، وقت پر کام کیجئے، وقت پر سوئیے، وقت پر جاگیے، وقت پر کام کیجئے، وقت پر سلام کیجئے، وقت کا خیال رکھیے۔ اپنے وقت، آپ کا وقت، ہمارا وقت جو ہمیں زندگی میں ملا ہے، یہی جو آج ہمارے پاس ہے یہی وقت ہے۔ آج کا جو وقت اگر کھو گیا تو سمجھ لیجئے کہ زندگی کھو گئی۔ زندگی وقت ہے، وقت زندگی ہے۔ ایوب بھائی نے وقت کے اوپر جتنی مختصر گفتگو کی سمجھنے کے لیے ہمارے لیے کافی ہے۔ اگر آپ اور ہم چاہتے ہیں کہ اپنی زندگی کو تابناک کریں تو اپنے وقت کو استعمال کریں۔ وہ اس لیے کہ امیر کو بھی یہی وقت ملا ہے 24/7، غریب کو بھی یہی وقت ملا ہے 24/7۔ اپنے وقت کا جس نے خیال رکھا اس کو وقت نے خیال رکھا، جو وقت کو بھول گیا وقت اس کو بھول گیا۔ ایوب بھائی کو انہی خوبصورت الفاظوں کے ساتھ اجازت دیجیے کہ وقت زندگی ہے، زندگی وقت ہے۔ ہر لمحہ آپ کے پاس گزرتا وقت ہے، اگر اس لمحے کا خیال رکھے زندگی کامیاب ہے۔ اپنا اور اپنے وقت کا خیال رکھیے۔ ایڈوکیٹ اسلم پرویز اور ایوب بھائی کو خوبصورت وقت کی امیدوں کے ساتھ اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔